Dear students, Assalamu alaikum. I am Ghulam Mustafa. Today our topic is conservation of energy resource for class 10th subject Social Science branch Geographia, chapter number 5. Dear students, in this video session we shall discuss on the conservation of energy resource. Last subtopic is chapter का Energy is a basic requirement for economic development. बच्चों तवानाई बुनियादी ज़रूरत है इकोनॉमिक डेवलपमेंट की। हमारी जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है इसमें तवानाई का एक अहम रोल है। हमारी जो माशत है इसका पहिया तवानाई से चलता है। तो बच्चों ये तवानाई हम हासिल करते हैं कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस, जिनको हम कन्वेंशन सोर्स ऑफ एनर्जी कहते हैं। इसके अलावा आज के दौर में हम नॉन कन्वेंशन सोर्स ऑफ एनर्जी से भी एनर्जी हासिल करते हैं। विंड, सोलर एनर्जी, टाइडल एनर्जी, जियोथर्मल एनर्जी, ये नॉन कन्वेंशनल सोर्स एनर्जी में आते हैं। तो बच्चों यहाँ पर हम देखते हैं कि हमारे जो इकोनॉमिक सेक्टर्स हैं, किसी भी मुल्क के इकोनॉमिक सेक्टर्स, चाहे वो एग्रीकल्चर हो, इंडस्ट्री, ट्रांसपोर्ट, कमर्शियल एंड डोमेस्टिक, तो इसमें भी तवानाई का अहम रोल होता है। यहाँ पर बात करेंगे एग्रीकल्चर की। बच्चों एग्रीकल्चर इस वक्त एग्रीकल्चर मशीनों से होता है और इन मशीनों को चलाने के लिए बच्चों तवानाई की ज़रूरत होती है। मशीनों का भरपूर इस्तेमाल हम इस वक्त एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ में करते हैं। सेम हमारी जो सनतें हैं, इंडस्ट्रीज़ है, वहाँ पर जो मशीनरी है इनको चलाने के लिए भी तवानाई की ज़रूरत होती है। इसके अलावा हम देखते हैं कि मॉडर्न ट्रांसपोर्ट चाहे वो रोडवेज हो, रेलवेज हो, एयरवेज हो, वाटरवेज हो, ये 4 मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट में भी हम देखते हैं कि हम एनर्जी का इस्तेमाल करते हैं। गर्ज ये कि एनर्जी इस वक्त हमारे लिए इंडिस्पेंसेबल बन चुका है। इसके बगैर आजकल के दौर में ज़िंदगी गुजारना बहुत ही मुश्किल है। इस एनर्जी से हम इस वक्त दुनिया में तरक्की के झंडे गाड़ रहे हैं। तो बच्चों इस वक्त की दुनिया में हम देखते हैं कि कंजप्शन ऑफ एनर्जी इज़ आल्सो इंक्रीजिंग। हर एक घर में हम देखते हैं कि या हर एक मुल्क में हम देखते हैं कि एनर्जी की जो खपत है, तवानाई की जो खपत है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। अगर हम यहाँ पर बात करेंगे डोमेस्टिक की, तो हम ये देखते हैं कि हर एक घर में इस वक्त रेफ्रिजरेटर, टीवी, गीज़र्स, हीटर्स, बॉयलर्स, राइस कुकर, वॉशिंग मशीन, इनका इस्तेमाल होता है। नो डाउट कि इन डिवाइस से हमारी ज़िंदगी कंफर्टेबल बन चुकी है, लेकिन इनसे तवानाई की मांग में बेहद इजाफा हो चुका है। यही कंडीशन हर एक मुल्क में इस वक्त देखते हैं कि हर एक मुल्क में एनर्जी क्राइसिस है। एनर्जी की खपत हर एक मुल्क में बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। तो इसलिए हम देखते हैं वी शुड यूज़ अ सस्टेनेबल एनर्जी। तो हमें सस्टेनेबल एनर्जी का इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए। सस्टेनेबल एनर्जी में बच्चों आते हैं विंड एनर्जी, सोलर एनर्जी, टाइडल एनर्जी, जियोथर्मल एनर्जी। बच्चों ये इन एनर्जीज़ का इन तवानाइज़ का इस्तेमाल हम बहुत लंबे अरसे तक कर सकते हैं। सेकंड, ये इससे एनवायरनमेंट को ख़तरा नहीं है, ये इको फ्रेंडली है, एनवायरनमेंट फ्रेंडली है ये। सेकंड, इनसे हमारी बेसिक नीड्स फुलफिल हो सकती है और ये फ्यूचर जनरेशन के लिए भी महफूज रह सकती है। गर्ज ये कि इन चीज़ों को डेवलप करना ताकि हम अपनी इस इकनॉमिक के पहिए को आगे बढ़ा सकते हैं। तो हम बच्चों देखते हैं, अब हम बात करेंगे कि किन स्टेप्स के ज़रिए, किन इक़दाम के ज़रिए से हम एनर्जी को महफूज रखेंगे। तो बच्चों यहाँ पर मैंने कुछ स्टेप्स लिखे हैं, इनमें देखेंगे हम। पहला स्टेप, यूज़ पब्लिक ट्रांसपोर्ट। बच्चों हमें पब्लिक ट्रांसपोर्ट का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए। यहाँ पर इस वक्त करीब हर एक घर में प्राइवेट गाड़ियाँ होती हैं। अपनी गाड़ी का इस्तेमाल करने के बजाय हमें पब्लिक गाड़ी का इस्तेमाल करना चाहिए। इससे एक तो हम पेट्रोलियम को बचा सकते हैं, सेकंड माहौल को भी पोल्यूट होने से बचा सकते हैं। तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए, इससे हम एनर्जी को महफूज रख सकते हैं। पब्लिक ट्रांसपोर्ट में बसेस आते हैं, ट्रेन्स आते हैं। इन चीज़ों में अगर हम सफ़र करेंगे बनस्बत अपनी गाड़ियों से, तो
آپ دیکھتے ہو کہ پرائیویٹ گاڑی میں ایک بندہ یا دو بندے جاتے ہیں، جبکہ ایک بس میں 30 35 40 بندے ایک ساتھ سفر کرتے ہیں۔ تو اس سے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ کنزرویشن آف انرجی ریسورس کر سکتے ہیں۔ سیکنڈ پوائنٹ، سوئچ آف الیکٹرسٹی وچ وین ناٹ ان یوز۔ تو بچوں یہاں پر ہمیں الیکٹرسٹی کا، بجلی کا استعمال تب نہیں کرنا چاہیے جب ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہوگی۔ ہم سپوز ایگزامپل ہم ایسے ہی اپنے الیکٹرک لیمپس کو رکھتے ہیں جب کہ ان کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، خاص کر دن میں، یا آپ اپنے کمرے کا فین ایسے ہی رکھتے ہیں، یا کچھ اور ایگزامپلس بھی یہاں پر بتاؤں گا میں۔ ہم واشنگ مشین کا استعمال زیادہ کرتے ہیں، ہم ہاتھوں سے بھی کپڑے دھو سکتے ہیں، یا ہم کچھ ایسے ڈیوائس کا استعمال کرتے ہیں جن سے ہم صفائی کرتے ہیں، ہم ہاتھوں سے بھی صفائی کرتے ہیں، اس طرح سے ہم بجلی کو بچا سکتے ہیں۔ یہاں پر جو یہ پوائنٹ ہے، سوئچ آف الیکٹرسٹی وین ناٹ ان یوز، یہاں پر جب ہمیں بجلی کی ضرورت نہیں ہوگی تب ہمیں بجلی کو بند کر رکھنا چاہیے۔ ایگزامپل آپ دے سکتے ہو لمپ کا بھی، یا فین کا بھی، یا کسی اور ڈیوائس کا بھی، جب ان کی ضرورت نہیں ہوگی تو ان کو بند ہی کرنا چاہیے، اس سے ہم الیکٹرسٹی کو محفوظ کر سکتے ہیں۔ تیسرا پوائنٹ، یوزنگ پاور سیونگ ڈیوائسز، ہمیں پاور سیونگ ڈیوائس کا استعمال زیادہ سے زیادہ کرنا چاہیے۔ یہاں پر ہم ایل ای ڈی لیمپس کی بات کریں، ایل ای ڈی لیمپس کا زیادہ استعمال کرنا چاہیے، جو پرانے ٹریڈیشنل لیمپس سے کم بجلی لیتے ہیں، کنزیوم کرتے ہیں۔ یا اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ ایسے ریفریجریٹرس آئے ہیں، یا ایسے ڈیوائس آئے ہیں جو بجلی کو کم کنزیوم کرتے ہیں، ان کا استعمال زیادہ سے زیادہ کرنا چاہیے۔ تو اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ یوز نان کنونشنل سورس آف انرجی، یوزنگ نان کنونشنل سورس آف انرجی، ہمیں نان کنونشنل سورس آف انرجی کا استعمال کرنا چاہیے۔ دیکھو بچوں کیسے، اس وقت رائس کوکرز کی بات کریں گے، وہ سولر رائس کوکرز آئے ہیں جو سولر ہیٹ سے چلتے ہیں۔ اس طرح سے سولر انورٹر بھی اس وقت آئے ہیں، سولر انورٹر سے بھی ہم اپنے گھر کی جو ہماری ضرورت ہے وہ پوری کر سکتے ہیں۔ تو نان کنونشنل سورس انرجی سے بچوں، میں نے پہلے ہی آپ کو بتایا کہ یہ رینیویبل سورس آف انرجی ہے۔ سیکنڈ، ان سے پولوشن بھی نہیں بڑھتی ہے۔ یہ کچھ سٹیپس ہے، اگر ہم معمولی ایک چھوٹا سا سٹیپ بھی اٹھائیں گے اپنے گھر سے، اگر ہم معمولی بجلی اپنے گھر سے بچت کریں گے، ہر ایک مکان اگر ایسا ہی کرے گا، تو سمجھو کہ ہم کتنی بجلی اپنے ملک کے لیے بچا سکتے ہیں۔ یا اگر ہم پبلک ٹرانسپورٹ، اگر سپوز پبلک ٹرانسپورٹ کا استعمال زیادہ ہوگا، اپنی پرائیویٹ گاڑیوں کو گھر میں رکھیں گے، تو ہم کتنا پیٹرول اپنے ملک کے لیے بچائیں گے۔ آپ کو پتہ ہے یہ بچوں کہ ایک ملک کو کتنا پیسہ، کتنا سرمایہ خرچ کرنا پڑتا ہے ان انرجی ریسورس کو حاصل کرنے میں، امپورٹ کرنے میں۔ تو یہ ہر ایک بندے کا، یہ ہر ایک سٹیزن کا فرض ہے کہ وہ گڈ مینر میں، جوڈیشس مینر میں انرجی ریسورس کا استعمال کرے۔ تو ہمارا ایک سٹیپ، پازیٹیو سٹیپ اپنے ملک کے لیے، اپنے گھر کے لیے سود مند ثابت ہو سکتا ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تھا آج کا ٹاپک، کنزرویشن آف انرجی۔ آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ۔ تھینک یو۔